मेरे साथ मौजूद हैं और बड़े दिनों बाद अपने आबाई वतन यानी अपने गांव आए हैं। तो अपने गांव आने के बाद इन्होंने गांव में इलाके में क्या देखा, हालांकि ये दीनी तालीम से जुड़े हुए हैं और मदारिस से जुड़े हुए हैं, तो इनसे बस यही सवाल करना चाहूँगा कि इलाके में किस तरीके का माहौल है और जो मदरसे के मुंतजिमीन हैं, जो मदरसे के देख रेख करते हैं, जो मुलाजिमीन हैं, वो क्या इलाके के माहौल को ठीक से चला पा रहे हैं या जो जिम्मेदार हैं, आपकी क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। सबसे पहले मैं ऐसी तशवीश टीम मीडिया की शुक्रगुजार हूँ कि आप हजरात ने हमें बोलने का मौका दिया। तकरीबन 2 साल के बाद अपाई वतन नया नगर आना हुआ है। यहाँ आने के बाद बल्कि इससे कबल ही दौर से जो माहौल मैं यहाँ देख रहा हूँ और मीडिया के ज़रिए से जो मालूम हुआ था, इससे बड़ी तकलीफ़ हुई। और जहाँ तक आपका सवाल है कि मदरसे के जो मुंतजिमीन हैं, जिनके ये सवाल हाफिज जी मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अभी मदरसे पर कई सारे सवाल उठ रहे हैं, आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा, तो इस वजह से मेरा ये सवाल है। आगे अल्हम्दुलिल्लाह मुंतजिमीन को ये हिदायत दी जाती है कि जो मदरसे के जो रूल्स हैं, जो उसके इंतज़ामात के मुताल्लिक जो आपकी हिदायत ज़रूरी है, उसको फॉलो करने पड़ते हैं। अगरचे अभी हाल ही का जो हमारे कस्बा मदरसा का जो वाक़या आया है, इसलिए यकीनन इस इलाके के अंदर बल्कि ये न्यूज़ अब नेशनल मीडिया तक पहुंच चुका है। हमारे यहाँ की प्रशासन भी बड़ी मुतहर्रिक है, इसमें तो कोई शक नहीं है कि हम उस बच्ची के साथ बिल्कुल अपनी दिल की दर्द को नहीं तो बयान नहीं कर सकते, उनके माँ बाप से उनके बच्ची तो नहीं लौटा सकते, लेकिन हम उनके लिए ये तो दुआ तो कर सकते हैं अल्लाह तबारक व तआला बच्ची की मग़फ़िरत फरमाए और उनके वालिदैन की को सब्र जमील अता फरमाए। लेकिन उनके वालिदैन की तरफ से जो सवाल किए गए मुंतजिमीन पर और कुछ लोगों का यहाँ का भी जो सवाल किया जा रहा है, जो उठाया जा रहा है, यकीनन ये काबिल गौर है। और इसी तरीके से जहाँ तक मसला मदरसे का है, मदरसा ये किसी फ़र्द वाहिद का नहीं होता, ये मदरसा ये इस्लाम के किले होते हैं और इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी सिर्फ उस शख्स की नहीं जो मदरसे के मुंतजिमीन है, बल्कि तमाम की जिम्मेदारी बनती है कि मदरसे का तहफ़्फ़ुज़ हो। इसलिए कि मदारिस इसका एक किरदार है। अगर आपको मालूम होगा, अगर मदारिस आप देखेंगे कि जब इस मुल्क हिंदुस्तान के अंदर जब अंग्रेज़ जब आए थे और उन्होंने जो सिलसिला शुरू किया था, सबसे पहले मदारिस को उन्होंने मुनहदिम किया। दिल्ली के अंदर जितने मदारिस थे सब पर बुलडोज़र चला दिए गए, इसलिए कि वो जानते थे कि अगर मदारिस जब तक कायम रहेगा तो यहाँ पर हमारा कब्जा नहीं हो सकता। इसलिए कि मदारिस से निकलने वाले जो अफराद हैं वो सही मानों में हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर और अब भी आप पूरी दुनिया पर गहराई से नजर डालेंगे कि अगर सही मुद्दों पर और सही तौर पर अगर हुकूमत से, जालिम और जाबिर से अगर कोई आंख नाक लड़ा कर बात करता है तो हमारे उलमा, और वो उलमा कहाँ से बढ़ता है? मदरसे से बढ़ता है। अभी जो सवाल उठ रहा है हमारे मदारिस का, हम ये बात कहते हैं यकीनन बिल्कुल जो मुजरिम है इसमें कोई शक नहीं है, उनको बिल्कुल कैफियत किरदार तक पहुँचना चाहिए। कोई मुजरिम का कोई सपोर्ट नहीं करता। कुरान खुद कहता है वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, गुनाह और जुल्म पर किसी की मदद मत करो। व तआवनु अलल बिर्रि वत तक़वा, और नेकी और तक़वे की चीज पर एक दूसरे के मुआविन और मददगार बनो। तो हम मुजरिम का तो कोई साथ देने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। मुजरिम को बिल्कुल कैफियत किरदार तक पहुँचना चाहिए, लेकिन जाँच सही होनी चाहिए और सही जाँच होगा जब ही मुजरिम पकड़ा जाएगा। बात ये रहा कि चूंकि कुछ ऐसी इंतजामिया की वजह से कुछ चूक आ रही है, तो हम मदरसे की इंतजामिया से बड़े आदम में तो छोटा एक तालिब इल्म हो, वो हमारे बड़े हैं, लेकिन एक छोटे की तरफ से सवाल बनता है कि जो आप जब लड़कियों का मदरसा चला रहे हैं और लड़कियों का मदरसा चलाने के जो रूल्स होते हैं आप उसको फॉलो करिए। और आप ये मदरसे में जो लड़कियों का मदरसा है जी, मेल टीचर वहाँ हो सकते हैं? हमारे अकाबिरीन का अब तक यही मानना है कि मेल टीचर नहीं बल्कि फीमेल ही पढ़ाना चाहिए। अगरचे आप पर्दे के साथ पढ़ा रहे हो, आप फिर भी आपको इस पर एहतियात बरतनी है कि फीमेल को, लड़कियों को पढ़ाने वाले बिल्कुल लेडीज टीचर होनी चाहिए और बिल्कुल प्रोटोकॉल के अंदर होनी चाहिए। और अगर आप जितने बच्चों, कोई जरूरी नहीं आप 1000 बच्चों को पढ़ाए, 500 बच्चों को पढ़ाने की स्थिति है, वो 500 बच्चों को लेडीज हैंडल कर सकती है तो 500 को करें। आप 1000 को क्यों बढ़ाकर आप अगर वहाँ मेल को लाएंगे और मर्दों से, अगर मर्द आलिम दीन से पढ़ाना चाहे, आप पर्दे के साथ पढ़ा रहे हो, जो आप जानते हैं, इसलिए कि अब इस सिलसिले में ज्यादा गहराई में जाकर बात नहीं की जा सकती है।
اس لیے کہ آپ بات سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا، اور میں وہی بات کو حوالے کے ساتھ مفتی سعید احمد صاحب پانپوری رحمۃ اللہ علیہ جو سابق شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند کے گزرے، ان کی یہ قول ہے کہ ان کا بھی یہی ماننا، اور بھی ہمارے بڑے بڑے جو اکابرین ہیں، جو ہمارے بڑے جو صف اول کے جو علماء ہیں ہمارے بزرگ، ان کا بھی یہی ماننا ہے کہ لیڈیز کو پڑھانے والا چونکہ اب فتنوں کا دور ہے، یہ فتنوں کا دور ہے، اس فتنوں کے دور کے اندر اگر آپ احتیاط نہیں برتیں گے تو یہ سوال بنتا ہے۔ اور اب ایک مدرسے کا مسئلہ نہیں رہا، اب یہ پورے علاقے کے مدرسے خطرے میں آ گئے، جرم ایک نے کیا ہے، چوک کہیں نہ کہیں تو ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، چوک ہے، ہم اس کو بالکل مانتے ہیں چوک ہے، لیکن اس چوک کو جس نظریے کے ساتھ اتنا بڑھاوا دیا جا رہا ہے، اتنا بڑھاوا نہیں دینا چاہیے تھا۔ مولانا میرے ایک بات ہے، آپ سب وہ شعر تو پڑھتے ہوں گے، اپنی تقریروں میں سنتے ہوں گے کہ تو ادھر ادھر کی بات نہ کر، یہ بتا قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیرے رہبری کا سوال ہے۔ جب آپ کے مدرسے کی باؤنڈری میں اس طرح کی فتنہ ہوتی ہے تو سوال تو اٹھیں گے ہی۔ صحیح بات ہے، سوال تو اٹھتا ہے، لیکن الحمدللہ چونکہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، سوال تو اٹھانا سے ہر ایک کو آزاد ہے، کوئی ہمارا جمہوری ملک ہے، لیکن میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اتنا اس کو جتنا بنا دیا گیا ہے اتنا نہیں بننا چاہیے تھا، کیونکہ اس سے جو ہے دوسرے افیکٹ پڑے، ہمارے دوسرے جو مدارس ہیں، اب جو مثال کے طور پر اس مدرسے کے اندر جو چھٹی ہو گئی اور ان بچوں کا تعلیم کا نقصان ہوگا، بالکل صحیح بات ہے، ان بچوں کا تعلیم کا نقصان ہوگا، اور اس کی وجہ سے دوسرے مدرسے والے پر بھی کیا ہے اٹیک ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت جو ہمارے ملک ہندوستان کے جو حالات ہے، وہ جو حکومت کی اور جو فرقہ پرستی کی طاقت جو مدارس پر جو نظر ہے، اس میں تو ظاہر سی بات ان کو ایک موقع مل گیا، وہ ایک نہیں ایک کو بہانہ بنا کر سارے مدارس پر جان ڈال دیں گے۔ اب مدارس ہمارے آسام کے اندر کیا ہوا، چیف منسٹر نے تقریباً 300 سائی مدارس منظم کر، اور جانتا پوری ہندوستان جان رہا ہے کہ آسام کے چیف منسٹر کا بالکل اس کا کردار بدنما کردار ہے، اور ہم آج نہیں شروع سے یہ بات کر رہے ہیں، ہمارا کابرین بھی اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ بالکل اس کا کردار بدنما کردار ہے۔ تو ایسے ماحول کے اندر جب آپ جانتے ہیں ملک کے حالات، آپ کو معلوم ہے کہ مدارس پر اٹیک کیے جا رہے ہیں، اتراکھنڈ کے اندر کتنے مدارس کو بند کر دیا گیا، تالا لگا کر دیا گیا، یو پی کے اندر کتنے مدارس کو تالا لگا دیا گیا۔ اس کے آپ کے چینل کے ذریعے سے میں یہاں کے علاقے کے مدارس اور منتظمین کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں، ادب کے دائرے میں کہیں نہ کہیں مدرسے کے جو ذمہ داران حضرات ہیں وہ بھی اس بات کے ذمہ دار تو نہیں ہے، کیونکہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم کا بڑھاوا نہ دینا یہ تو ایک ہو سکتا ہے کہ اس سے تھوڑی نظر آ جاتی ہے۔ اصل میں ہمارا مدارس کا ایک نصاب ہے اور اس نصاب کی ایک طاقت ہے، اور الحمدللہ اور یہ نصاب ایسے ہمارے بڑے بڑے اکابرین انہوں نے ایک بڑے غور و فکر کر کے ایک نصاب متعین کیا، اور اسکولوں کے اندر بھی ہوتا ہے ایک نصاب ہوتا ہے، چونکہ اس کا ایک، اور ہم یہ نہیں کہتے کہ مدارس کے اندر ہم انگلش پڑھانے حالات اور وقت کے ساتھ بدلاؤ ہونے چاہیے، بدلاؤ بالکل ہونا چاہیے، لیکن چونکہ ہمارا ایک مدارس اسلامیہ کا ایک نصاب ہے اور اس نصاب کی ایک الگ تاثیر دیکھی گئی ہے، اس کی ایک الگ طاقت دیکھی گئی ہے۔ آپ جنگ مجاہدین میں ہمارے ہندوستان کے جو بڑے بڑے مجاہدین جن کا نام ہوتا ہے مدرسے سے نکلے ہوئے تھے، اور ان کا آپ دیکھیے کہ شیخ الہند محمود الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ دیوبند سے نکلے ہوئے تھے، مولانا ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ کہاں سے پڑھے ہوئے تھے، وہ مدرسے سے پڑھ گئے۔ تب کی بات تھی، انگریز تھے اس دیش میں، لیکن انگریزیت اتنی نہیں تھی، ابھی انگریز دیش میں نہیں ہے لیکن انگریزیت اس طریقے سے ہے۔ آپ کو حالات اور ماحول کے حساب سے دنیاوی تعلیم بھی ضروری ہے کہ نہیں مولانا؟ اس بات کو ہم اس دنیاوی تعلیم کا انکار نہیں کرتے، بالکل ضروری ہے، لیکن جو ہمارا نصاب ہے اس نصاب سے ہٹ کر، یعنی جیسے ہمارا ایک نصاب ہے اس نصاب کے ساتھ ساتھ اگر آپ پڑھ سکتے تو کوئی حرج نہیں ہے، ہم بالکل عصری تعلیم کے ہم موافق ہیں، کبھی ہمارا کوئی علماء مخالف نہیں ہے، اس لیے کہ حالات کے تحت اس کو ضروری سمجھا، اور حکومت نے اس کو بنا دیا، قانون بنا دیا، آپ کو کرنا ہی پڑے گا، جیسے دوسری کنٹری کے اندر ہے، اب ملک ہندوستان کے اندر بھی ایجوکیشن کی جو پالیسی بدلی گئی ہے اس میں تو اب لازم کر دیا گیا ہے، اور اب لازم کر دیا گیا کہ اس کو تو فالو کرنے ہی پڑیں گے، لیکن ایک مدرسے کا ایک پروٹوکول، ہر اسکول کا جب آپ کالج کا بھی ہوتا ہے، ہمارے مدارس کا بھی ایک پروٹوکول ہے، لیکن ہم مدارس کے نصاب کے اندر ہم کسی کی مداخلت کو، جیسے ابھی ایک ہماری لیڈیز کی کوئی انچارج تھی، وہ وہاں سے آپ بھی شاید تھے اس وقت، مدرس سے سوال کر رہے تھے، تو ان سے ایسے سوال آئی تھی، انہوں نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ آپ کیوں نہیں پڑھاتے، ان سے بھی یہی ہے کہ ہمارا مدارس کا ایک پروٹوکول ہے اور ہمارا ایک نصاب ہے، اس کی غلط تاثیر ہے، اور ہم اصلی تعلیم کے خلاف نہیں، بالکل ہونا چاہیے، لیکن ہمارا نصاب پر کوئی اثر انداز نہیں ہونا چاہیے۔ بالکل، یہ ساری باتیں تو ٹھیک ہے، یہ تو تعلیم کی بات ہو رہی ہے۔ اب جو قصبہ مدرسہ ہے اس کا پورے علاقے میں اس طریقے سے ایک کہہ لیجیے کہ ایک مدعا بنا ہوا ہے، ایک دھڑا یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ
बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए। एक धड़ा ये है कि आत्महत्या जैसे कि मदरसे वालों की गलती नहीं है, उस्ताद की गलती नहीं है, या मदरसे की गलती नहीं है, मोहतमिन की गलती नहीं है। अब यहाँ पर आपका नज़रिया क्या कहता है? लेकिन मैं अपने तरीके से, मैं अगर चाहूँ तो बहुत सारे ऐसे बिंदु हैं जिस पर सवाल खड़े करते हैं। वो सारे सवाल मैं चैनल पर रख चुका हूँ, बता चुका हूँ। जिस तरीके से जहाँ पर लाश लटकी हुई थी वहाँ से बिना फोटोग्राफ और बिना वीडियोग्राफी के खुद से हटा देना, बिना प्रशासन के, और भी कई सारे सवाल उठते हैं। इस पर आपका क्या नजरिया है? चूँकि ये जांच के विषय है, इस सिलसिले में क्योंकि जांच चल रही है, इस सिलसिले में ज़्यादा बात न करना मुनासिब है। जहाँ तक मसला होता है, यकीनन कुछ चूक हुई है, उनको नहीं करना चाहिए, कानून को फॉलो करना चाहिए था। क्योंकि आप जानते हैं मदारिस के अंदर पढ़ने वाले आमतौर पर कानून की तरफ ज़्यादा नज़र जाती नहीं। उन्होंने एक हादसा देखा जिसकी वजह से यकीनन इस वक्त तक कुछ कानून टूटे हैं, इसका मदरसे वालों का भी इकरार कर रहे हैं, वो इसका मदारिस वाले भी इसका इकरार कर रहे हैं कि हमसे जरूरी चूक हुई है, हमको नहीं करना चाहिए था, पहले प्रशासन को खबर देनी चाहिए थी, उनके हाथों उस लाश को उतारना चाहिए था। लेकिन अगर इन्होंने ये चूक हुई है कानून के दर, क्योंकि आमतौर पर मदरसे में सीधे लोग होते हैं, आमतौर पर कानून की तरफ जहन नहीं जाती, और यही उनका भी यही बयान है, जहाँ तक मैंने सुना है वहाँ के नासिर मौलाना रियाज साहब का भी, उनका भी ये कहना है, क्योंकि आमतौर पर हम लोग सीधे साधे पढ़ाने वाले हैं और उस तरफ हमारा जहन गया नहीं। ये चूक तो हुई है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन चूंकि जांच का विषय है, जांच और सही जांच आने के बाद ही इस पर कुछ बात नहीं कर सकते।